बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। फ़स्लुन ख़बर काना व अख़वातिहा वहुव मुस्नद इलैहि बाद दुख़ूलिहा नहव काना ज़ैदुन क़ाइमन। भाई ये फ़स्ल है काना और उसके मुशाहबह की ख़बर के बारे में। भाई हम मंसूबात का ज़िक्र पढ़ रहे हैं। मंसूबात में कान की ख़बर, कान का इसम जो है मरफू है, पहले पढ़ा है, मरफूआत में हम पढ़ के आ गए हैं। ठीक है, कान का इसम मरफू होता है जबकि ख़बर मंसूब होती है। क्योंकि अभी मंसूबात पढ़ रहे हैं तो इसलिए कान की ख़बर का बहस होगा, इसम का हो गया। ख़बर कान व अख़वातिहा, ख़बर कान की और उसके मुशाबह। वह मुस्नद इलैहि बाद दुख़ूलिहा, वो मुस्नद इलैहि होगा उसके कान के दाखिल होने पर। भाई कान मुब्तदा और ख़बर पर दाखिल होगी। किस पर? मुब्तदा और ख़बर पर। कान जब दाखिल होगी, मिसाल ज़ैदुन क़ाइमुन, ज़ैदुन क़ाइमुन, अगर उस पर कान दाखिल कर दें तो फिर होगा कान ज़ैदुन क़ाइमन। ठीक है, नसब होगी। तो ख़बर क्या होती है? मुस्नद होती है और मुब्तदा मुस्नद इलैहि होता है। अब ये बोल रहा है वह मुस्नद इलैहि बाद दुख़ूलिहा, ये मुस्नद इलैहि, मुस्नद हुवल मुस्नद बाद दुख़ूलिहा, ये उसके दाखिल होने पर मुस्नद होगा। भाई एतराज़ है, पहले भी मैंने आप बताया, ख़बर तो पहले ही मुस्नद होती है। अगर मुब्तदा ख़बर हम तरकीब करें तो मुब्तदा मुस्नद इलैहि होगा, ख़बर उसकी मुस्नद होगी, वो पहले ही है, फिर दोबारा बोलने की ज़रूरत क्या है। तो असल में मसला ये बता रहा है कि वो मुस्नद और मुस्नद इलैहि जो मुब्तदा और ख़बर में है उसका आमिल दूसरा था, दूसरा आमिल मानवी था। अब इसका आमिल कौन है? कान है। क्या है? कान। यानी ये नए सिरे से मुस्नद इलैहि बन रहे हैं। तो इसलिए ये बता रहा है कि कान के दाखिल होने पर उसकी ख़बर मुस्नद हो जाएगी, मुस्नद उसका इसम होगा, मुस्नद इसका इसम होगा और मुस्नद होगी ख़बर। वो मुस्नद इलैहि बाद दुख़ूलिहा, वो मुस्नद होगा वो उसके दाखिल होने पर। नहु कान ज़ैदुन क़ाइमन, कान ज़ैदुन खड़ा था। ठीक है, तो उसमें मुस्नद कौन है? ख़बर है। खड़ा, कौन खड़ा था? ज़ैद, तो मुस्नद इलैहि हो गया, ज़ैद हो गया ना। कान असली अफ़ाल नाक़सा बोलते हैं कि इसका अमल पूरा नहीं है। और उसकी तरकीब कैसे करेंगे? कान क्या है? अफ़ाल नाक़सा, फ़ेल है, तो ये जुमला फ़ेलिया होगा। कान अज़ अफ़ाल नाक़सा, ज़ैदुन उसका इसम, क़ाइमन उसकी ख़बर। कान अपने इसम और ख़बर से मिलकर जुमला फ़ेलिया ख़बरिया होगा। क्या हो गया? पहले मुब्तदा ख़बर में इसमें आता है, अब फ़ेलिया होगा। ठीक है। वह हुक्मुहु का हुक्म ख़बर वल मुब्तदाई, हुक्म उसका होगा जैसे मुब्तदा और ख़बर की हुक्म था। भाई जैसे मुब्तदा में बताया जाता था कि भाई मुब्तदा असल में मारफा होता है, ख़बर असल में नकरा होती है। ठीक है, फिर ये भी बताया था हमें कि अगर दोनों मारफा हो, दो इसम दोनों मारफा हो और आप उसको ख़बर और मुब्तदा और ख़बर बनाना चाहें तो जिसको चाहें आप तो मुब्तदा बनाएं, जिसको चाहें आप ख़बर बनाना है। अगर दो इसम हो, उसमें एक मारफा हो एक नकरा हो, तो मारफे को मुब्तदा बनाएंगे, ख़बर को नकरा बनाएंगे। अगर दोनों मारफे हों तो एक को मारफा एक को नकरा, एक को मुब्तदा ख़बर बनाने पड़ेगा। लेकिन शर्त यह है कि मुब्तदा को पहले रखना पड़ेगा, मुब्तदा को पहले रखना पड़ेगा। जो पहला होगा उसको मुब्तदा माना जाएगा, दूसरे को ख़बर मानी जाएगी। भाई क्यों? इसलिए कि दोनों मरफू हैं, पता नहीं चलेगा भाई कौन सा मुब्तदा है कौन सा ख़बर है। इसलिए उसमें वाजिब है कि मुब्तदा को पहले ख़बर को बाद में करना चाहिए। जब दोनों मारफे हों तो पता चले कि कौन सा मुब्तदा है कौन सी ख़बर है। लेकिन कान में इसके ख़िलाफ़ है। कान में अगर उसका इसम जो होगा उसको पहले रखना चाहिए, ख़बर अगर वो भी मारफा हो को उसको
بعد میں رکھنا چاہیے، لیکن اگر معرف خبر کو اسم پر مقدم کر لیا جائے تو جائز ہے۔ کیوں بھائی؟ اس لیے کہ اس میں ابہام کا کوئی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ اس کی خبر منسوب ہوتی ہے۔ مثال کان زید القائم، کان زید القائم، اس میں وہ بھی معرفہ ہے وہ بھی معرفہ ہے، وہ الف لام کی وجہ سے معرفہ ہے۔ اگر اس کو ہم کان القائم زید پڑھیں تو جائز ہے، ٹھیک ہے، چونکہ قائمہ پہ نصب ہے، زید پہ رفع ہے، تو خبر ہوگی وہ جو جس پہ نصب ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس میں ابہام کا التباس کا کوئی گنجائش نہیں ہے، اس لیے آگے پیچھے کر سکتے ہیں۔ حکمہ کا حکم الخبر المبتدئی، البتہ ہمیشہ پر وحکمہ کا حکم الخبر خبر المبتدا الا انہ مگر یہ کہ یجوز تقدیمہ علی الاسمائہا، جائز ہے آگے کرنا اس کا، کس کا؟ خبر کا، علی اسمائہا ان کے اسم پر، مع کونہ معرفتن، حالانکہ ہونا اس کا معرفہ بھی ہو، خبر تبھی اس کو مقدم کرنا جائز ہے، جبکہ مبتدا خبر ایسا نہیں کر سکتے تھے۔ بخلاف المبتدئی والخبری، خلاف اس کے جس کا مبتدا خبر ایسا نہیں کر سکتے۔ نحو کان القائم زید، یہ کہنا جائز ہے، ٹھیک ہے۔ پھر کانا اضافہ ناقصہ، زید اس کا اسم، القائم اس کی خبر، اس افعال ناقصہ میں فعل ناقصہ اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبرہ ہوگا۔ ختم جی۔ فصل اسم ان و اخواتہا، اسم ان و اخواتہا، ان اور اس کی ہم مشابہ، اس کے مشابہ، یہ بھائی پڑھ کے آئے ہم مرفوعات میں۔ ان کا یا ان کا اسم جو منصوب ہوتا ہے، خبر مرفوع ہوتی ہے، تو مرفوعات میں اس کا خبر کا ذکر پڑھ کر آ گئے، اب یہ اس کا اسم کا ذکر ہوا، کیونکہ ان کا اسم منصوب ہوتا ہے اور ہم منصوبات کا ذکر پڑھ رہے ہیں۔ اسم ان و اخواتہ، اسم ان کا اور اس کی ہم مشابہ کا، وہ مسند الیہ بعد دخولہا، یہ مسند الیہ ہوگا اس کے داخل ہونے سے۔ بھائی اسم کا باعث ہے نا، تو یہ اصل میں مبتدا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ مسند الیہ گا، اوپر مسند تھا، یہ مسند الیہ ہوگا اس کے داخل ہونے کے بعد۔ بھائی وہی اعتراض، پہلے بھی مسند تھا، اب کیوں؟ اب کیونکہ ان کی وجہ سے اب یہ عمل جو ہے عامل تبدیل ہو گیا۔ بعد دخولہا نحو ان زیدن قائم، ان زیدن قائم، ان حروف مشبہ بالفعل، زیدن اس کا اسم، قائمن اس کی خبر، ان کا ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہوگا، یہ جملہ اسمیہ ہوگا کیونکہ ان حرف ہے، فعل نہیں ہے، اس لیے یہاں پہ مبتدا خبر والی ترکیب ہوگی، یعنی جملہ اسمیہ ہوگا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، اچھا دوبارہ دونوں کو معنی پڑھ رہے ہیں۔ خبر کان و اخواتہا، خبر کان اس کے مشابہ کا، وہو مسند الیہ، وہو مسند بعد دخولہا، وہ مسند ہوتا ہے ان کے داخل ہونے سے۔ نحو کان زید قائما، ٹھیک ہے، جیسے زید کھڑا تھا۔ وحکمہ کا حکم الخبر المبتدئی، حکم اس کا ہے جیسے حکم ہے مبتدا کی خبر کا، ویسے ہی حکم اس کا ہے۔ الا انہ مگر یہ کہ یجوز تقدیمہ علی الاسماء، جائز ہے آگے کرنا اس کو، خبر کو اس کے اسم پر، یہ جائز ہے۔ مع کونہ معرفتن، ساتھ اس کے ہونے کو وہ معرفہ ہوتا بھی اس کو جائز ہے آگے کرنا۔ بخلاف الخبر المبتدا، جیسے خلاف مبتدا کی خبر کے، جب مبتدا خبر کو مقدم نہیں کیا جا سکتا تھا۔ نحو کان القائم زید۔ فصل اسم ان و اخواتہا، اسم ان اور اس کے مشابہ کی، وہ مسند الیہ، وہ مسند الیہ ہے، بعد دخولہا اس کے داخل ہونے سے۔ نحو ان زیدن قائم، ختم۔